आदाब। आज जुमेरात है 1445 हिजरी के ज़ीक़ात की 14 बमुताबिक 23 मई सन 2024 ईस्वी। श्रीनगर से आज शाये हुए रोज़नामों में नुमाया तौर जगह पाई हुई अहम ख़बरों की सुर्खियाँ लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूँ आपका मेज़बान आमिर अशरफ। समीन, आज के बेशतर रोज़नामे अपने सरोवरक़ पर लोकसभा इंतख़ाबात 2024 के छठे मरहले की तैयारियों और शुमाली हिंदुस्तान में शदीद गर्मी की लहर के हवाले से अपनी शह सुर्खियाँ तरतीब देते हुए रकम करते हैं। पार्लिमानी इंतख़ाबात का छठा मरहला, अनंतनाग राजौरी इंतख़ाबी हलक़े में फोर्सेस की 200 इजाफी कंपनियाँ तैनात। हालिया दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के बाद पीर पंचाल खित्ते में कंट्रोल लाइन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को हाई अलर्ट पर रखा गया। फौजी दस्ते पहले ही पीर पंचाल के जंगलात में अस्करियत पसंदी मुखालिफ तलाशी कार्रवाइयों में मसरूफ़। 18.30 लाख राय दहंदगान, 81,000 से ज़्यादा पहली बार शामिल, 20 उम्मीदवार मैदान में। इंतखाबात में ख़वातीन उम्मीदवार, पूरे मुल्क में 10% से कम। पार्लिमानी चुनाव का आखिरी मरहला 1 जून को 57 नशस्तों पर होगी वोटिंग। 904 उम्मीदवार मैदान में, तैयारियों को हतमी शक्ल। पुंछ में डीजीपी और जीओसी की ज़ेर सदारत मुश्तरका सिक्योरिटी जायज़ा मीटिंग। सिक्योरिटी सूरत हाल और ऑपरेशनल तैयारियों पर गौर खोज। उत्तर प्रदेश से वज़ीर आज़म का कश्मीर के नाम पैगाम। जम्मू कश्मीर को जो स्टेटहुड का दर्जा बहाल करने का वादा किया था वो पूरा होके ही रहेगा। कांग्रेस ने मुल्क को क्या कुछ दिया, इसका जवाब इसको 4 जून को ही मिलेगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। वोटरों को हक़ राय दही का इस्तेमाल करने की तरगीब। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर की सदारत में अहरबल में तकरीब। लोग बेखौफ होकर अपने वोट डालें। शुमाली हिंदुस्तान बशमूल जम्मू कश्मीर में सूरज आग उगलने लगा। मामूल की सरगर्मियां मुतासिर। हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात ने किया रेड अलर्ट जारी। मैदानी इलाकों में दर्ज हरारत 50 से 51 डिग्री तक पहुंचने का इम्कान जाहिर। कश्मीर में 31 मई तक मुमकिना दर्ज हरारत 33 से 35 डिग्री। लोग एहतियात बरतें, हल्के कपड़े पहनें, पानी का इस्तेमाल करें, तिब्बी माहिरीन का मशवरा। KPDCL का घरेलू सार्फिन को पैगाम, आगे आएं और पावर एमनेस्टी स्कीम से उठाएं फ़ायदा। मार्च 2025 तक तौसी। तवील अरसे से ज़ेर इल्तिवा बिलों की अदायगी में मिलने की मदद। कॉरपोरेशन का बयान, 13,985 सार्फिन रजिस्टर, 12.42 करोड़ का रेवेन्यू वसूल। समीन, मज़ीद सुर्खियाँ आप तक पहुँचाने से पहले चंद तिजारती पैगामात। वाई दपान छ जहमान होक म्योन सारी सब्दे बागन कश कड़ित तो घास लून अद बोन गाम के बागस मन छु कछन तो जंडम नाल वो गोक तमी विज सस्त बुरश कटरस खाम तम जंडन ते कछस गालो न्याल मिनटन मन खबर कमसे मसा बांबर मे गई गलती अक लट तम वज ओनुम लोकल ब्रश कटर। आज अनो होंडा ब्रश कटर। होंडा ब्रश कटर छु ज्यादा चलान तो तेल कम खेवान। 435 450 होंडा ब्रश कटर गो जमींदार सुन गहन। अच्छा वना सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए एक बार। होंडा ब्रश कटर हेल बाबत थी याद। होंडा कंपनी बा इख्तियार डीलर, जेके स्टेशनर्स, मौलाना आजाद रोड, श्रीनगर। क्या त्वचा पाई कि वोट दिन सोन बुनियादी हक। यह हक पज अस जरूर इस्तेमाल करन क्याजकि अथ वोटस मज सानि मुल्कच तकदीर। वोटिंग दोहस मा समझो सिर्फ छुट्टी हुंद दोह। अस सारनी पे जिम्मेवारी ज निमो वोटिंग मज हिस्से तो त्रावो पनुन वोट सोचित समझित। इसलिए अगर अस यछान पज पे डेमोक्रेसी मजबूत करें तेल पज वोट जरूर त्रावन। पनुन नाव करियो चेक वोटर लिस्टस मज। वोटर सर्विस पोर्टलस करियो लॉग इन तो वुचु वोटुक डेट बे बाकी जानकारी तो अनंतनाग राजौरी खतरे 15 मई। याद थवियो, हर बाशिंदस खतर छु वोट त्रावन अहम हक तो अम हकुक पज जरूर इस्तेमाल करन। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जम्मू और कश्मीर की तरफ मफाद आमस मज जारी। वक्फे के बाद आपका दोबारा खैर मकदम है। आप बराह रास्त आकाशवाणी के श्रीनगर स्टेशन से इस वक्त आज की सुर्खियां समाप्त कर रहे हैं। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा पर एक रोज़ बाद ट्रैफिक बहाल। तारीखी मुगल रोड भी आमद रफ्त के लिए बहाल।
ڈرائیونگ لائسنس حصول کے ضابطوں میں تبدیلی 1 جون سے نافذ العمل ہوں گے، مرکزی وزارت کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری۔ طبی میدان میں ایک اہم پیش رفت، جی ایم سی سری نگر میں 2 شیرخوار بچوں کی رینل کلکولائی کا کامیاب علاج۔ شمال و جنوب کے کھنڈرات سڑکوں کی مرمت میں تاخیر، عوامی حلقوں میں شدید نوعیت کی ناراضگی کی لہر، حکام بے بس۔ ڈل جھیل کی بگڑتی صورتحال پر نیشنل گرین ٹریبیونل فکر مند، انتظامیہ سے مؤثر اقدامات کی تلقین، کچرے کے انتظام کے ناکافی انفراسٹرکچر نے جھیل کی تنزلی کو بڑھا دیا، ماحول دوست سیاست اختیار کرنا ضروری۔ سامعین، یہ رپورٹ ایک اردو روزنامے کے اندرون صفحے پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ملازمین کی سہ ماہی کارکردگی رپورٹ جمع کرانے کی آخری تاریخ میں 31 مئی تک توسیع۔ گاندربل میں پینے کے پانی کی شدید قلت، طلباغ میں خواتین کا محکمہ جل شکتی کے خلاف احتجاجی دھرنا۔ ریشم کی پیداواری صلاحیت بڑھانے کی اہمیت، پچھلے سال کی پیداوار کے مقابلے میں 20 سے 25% ہوگا اضافہ، ڈائریکٹر سیریکلچر۔ پے ٹی ایم کا خسارہ بڑھ کر 550 کروڑ پہنچ گیا، سڑک کھسکنے سے جانی نقصان کا خدشہ، نونگری پلوامہ میں لوگوں کی زندگیاں داؤ پر، سڑک کی مرمت کے لیے محکمہ کو فنڈز دستیاب نہیں۔ سری نگر میں منشیات کے خلاف پولیس کی کارروائیاں جاری، 535 کیس درج، 894 افراد گرفتار۔ نارکرہ بڈگام میں گھر کے اندر گیزر پھٹنے کا واقعہ، مالک مکان جاں بحق، اہلیہ اور بیٹا زخمی۔ ماں بیٹا جے وی سی اسپتال سری نگر میں زیر علاج، علاقے میں صف ماتم۔ 2 ملازم کرنٹ لگنے سے لقمہ اجل۔ ٹنگ مرگ سڑک حادثہ میں 3 سیاحوں سمیت 5 زخمی۔ آج کی سرخیوں میں ایک نظر چند قومی اور بین الاقوامی سرخیوں پر۔ زمین کو لاکھوں ٹن برقی کچرے کا مسئلہ درپیش، سیارچے سے حاصل شدہ نمونوں میں پانی کی موجودگی کا انکشاف۔ انڈیا بلاک کے پاس ایسا کوئی لیڈر نہیں جو ملک کا وزیر اعظم بن سکے، مودی حکومت کی قیادت میں ملک محفوظ، 400 پار کا نعرہ 6 اور 7ویں مرحلے میں پورا ہونے والا ہے، امت شاہ کا بیان۔ 3 یورپی ممالک نے فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کر لیا، 28 مئی سے فلسطینی ریاست کو تسلیم کریں گے، اسپین کے وزیر اعظم کا اعلان۔ اور ایران کے صدر رئیسی کی نماز جنازہ، لاکھوں افراد کی شرکت۔ تو سامعین، یہ تھیں مقامی اخبارات سے لی گئیں آج کی سرخیاں۔